पाकिस्तान की तरफ से भारतीय मशकों के तनाजुर में एक नया नोटिम जारी कर दिया गया है और कई फ़ज़ाई रूट्स को 2 दिन के लिए बंद कर दिया गया है। ना सिर्फ ये बल्कि इस सूरत हाल में तमाम वॉर मशीनरी को भी फ़ाल कर दिया गया है। बताया गया है कि भारत के साथ कल रात होने वाली झड़पों के बाद हिफाजती इंतजामात भी सख्त कर दिए गए हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तान एयरफोर्स के जहाज़ों में वॉर हेड्स भी लोड कर दिए गए हैं और वो मुकम्मल तैयार हालत में हैं और किसी भी चैलेंज का जवाब देने के लिए तैयार हैं। इस तनाजुर में पाकिस्तान के रडार्स सेंटर ने पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद के करीब एक भारतीय एवैक्स तैयारे की मौजूदगी को नोट किया है, जो मुमकिना तौर पर पाकिस्तान के ये जो इस वक्त के हिफाजती इंतज़ामात हैं और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की तरफ से जो सरहद के ऊपर चौकसी में इजाफा किया गया है, वहाँ पर वॉर मशीनरी को शिफ्ट किया गया है और उसके साथ साथ पाकिस्तान की समुद्री हदूद के अंदर पाकिस्तानी बहरिया की तरफ से भी लाइव फायरिंग ड्रिल्स की जा रही हैं। इस तनाजुर में भारतीय एवैक्स तैयारा, जो कि एक सर्विलेंस तैयारा भी है, उसकी पाकिस्तानी सरहद के करीब मौजूदगी महज इस बात का इशारा है कि इंडिया पाकिस्तान के ये जो इस वक्त की तैयारियां हैं इसको मॉनिटर करना चाहता है और यही वजह है कि पाकिस्तान का कमांड सेंटर और पाकिस्तान की ये जो रडार सर्विलेंस है ये भी 24/7 जो है वो मुतहरक भी है, एक्टिव भी है और हर तरह की सूरत हाल पर नजर रखी हुई है। यही वजह है कि जैसे ही ये एवैक्स तैयारे को पाकिस्तानी बॉर्डर के करीब भारतीय हदूद में इसको नोट किया गया तो फौरी तौर पर पाकिस्तान की तरफ से इस तैयारे को मार्क कर दिया गया और मार्क करने का मतलब ये है कि उस तैयारे को ये सिग्नल भेज दिया गया कि तुमको हम देख रहे हैं और अब अगर तुम्हारा जो रुख है वो पाकिस्तानी सरहद के करीब हुआ तो तुमको मार गिराया जाएगा। पाकिस्तान की तरफ से भारतीय तैयारे को मार्क करने के बाद ये जो तैयारा है ये पाकिस्तानी सरहद से फौरी तौर पर पीछे हटकर वापस चला गया और इसी तरह एयर फ्यूलिंग वाले वेक्टर्स भी पाकिस्तानी सरहद के करीब देखे गए हैं और मुमकिना तौर पर ये जो एयर फ्यूलिंग वेक्टर्स हैं वो भारतीय एयरफोर्स को, जो कि जंगी तैयारे उनके भी इस वक्त फ़ज़ा में मौजूद हैं, उनको जो एयर फ्यूलिंग है उसकी फैसिलिटी देने के लिए शायद फ़ज़ा में मौजूद थे। अब ये सूरत हाल किस तरह खतरनाक है और इसके असरात किस से मुरतब होंगे, इस सूरत हाल पर आपके साथ बात करते हैं। लेकिन उससे पहले बात करेंगे जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब की, जो कि पाकिस्तान के चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी हैं और उन्होंने बांग्लादेश का विजिट किया है। उनका बांग्लादेश का विजिट इनफैक्ट भारत को ऐसी मिर्चियां लगा गया है जिसकी जो तड़पन है वो यकीनी तौर पर देखने से ताल्लुक है और उसकी बुनियादी वजह जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा की एक जानिब बांग्लादेश के चीफ एग्जीक्यूटिव मोहम्मद यूनुस साहब से मुलाकात है और उस मुलाकात में मोहम्मद यूनुस साहब ने जनाब साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब को बांग्लादेश का एक नक्शा पेश किया और उस नक्शे में भारत की जो रियासत असम है, जिसके ऊपर बांग्लादेश का माजी में ये क्लेम रहा है कि वो बांग्लादेश का हिस्सा था और रहेगा, उसको दोबारा बांग्लादेश के नक्शे में शामिल किया गया और असम को बांग्लादेश के नक्शे में शामिल करना और वो कंप्लीट नक्शा जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा को पेश करना बड़ा ही सेंसिटिव पैगाम था जिसके ऊपर भारतीय मीडिया ने बहुत ज्यादा हल्ला मचाया। उसके साथ साथ एक और खबर भी भारतीय मीडिया पर इस वक्त जेर गर्दिश है जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और वो खबर है जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा का सालगिरी कॉरिडोर, जिसको चिकन नेक कहा जाता है, जो कि इंडिया की एक ऐसी कमजोर कड़ी है जिसको अगर काट दिया जाए तो भारत की 7 सिस्टर स्टेट्स का भारत के साथ राब्ता, ज़मीनी राब्ता मुकम्मल तौर पर मुनक़ता हो जाएगा। और जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा ने अपने बांग्लादेश के इस विज़िट के दौरान ये जो 7 सिस्टर स्टेट्स हैं इनके करीबी इलाके का भी एक दौरा किया था और ये वही मुकाम है जिसके करीब एक एयर स्ट्रिप बनाई जा रही है चाइना और पाकिस्तान की तरफ से
اور اس ایئر اسٹرپ پر ممکنہ طور پر جو چائنا کے جنگی جہاز ہیں وہ وہاں پر موجود ہوں گے، اور چائنا کی وہاں پر موجودگی، پاکستان کا چائنا کے ساتھ اس ایئر بیس کے اوپر موجود ہونا، اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل طاہر شمشاد مرزا کا چکن نیک کے قریبی علاقوں کا وزٹ کرنا، یہ انفیکٹ انڈیا کے لیے ایک بہت ہی الارمنگ سچویشن تھی، جس کو خاص طور پر انڈین میڈیا نے بہت ہی زیادہ اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے ایک ہائپ کو کریٹ کیا۔ اب جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ یہ جو نقشے ہیں اس طرح کے جو محمد یونس صاحب نے جنرل طاہر شمشاد مرزا صاحب کو پیش کیا، اس کی علامتی طور پر بہت زیادہ اہمیت ہے، کیونکہ یہ علاقائی جو ریجنز ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سرحدی سالمیت جو کہ بنگلہ دیش کی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایک نفسیاتی حکمت عملی سے بھی متعلق ہیں، اور چونکہ اس وقت پاکستان اور انڈیا ایک کانفنٹریشن کے پیک کے اوپر موجود ہیں، اور انڈیا کی طرف سے پاکستان کے خلاف افغانستان کے ذریعے بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں پراکسی وار لڑی جا رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اس صورتحال سے لا تعلق نہیں ہے، اور اس کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہے کہ انڈیا کے ویک پوائنٹس کہاں کہاں پر موجود ہیں، اور ان ویک پوائنٹس کو کس طریقے سے ایکسپلائٹ کیا جا سکتا ہے، اور ٹینشن کے اس پیک کے اوپر جہاں پر انڈیا کی طرف سے 30 اکتوبر سے 10 نومبر تک تقریباً 12 دن کی جنگی مشقیں شروع ہونے جا رہی ہیں۔ آج سے اگلے 3 دن تک انڈیا کی نیول وار کی جو ڈرلز ہیں وہ شروع ہونے جا رہی ہیں، جہاں پر انڈین نیوی لائیو فائرنگ ڈرلز کرے گی بحیرہ عرب میں پاکستان کی سمندری حدود کے قریب، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ انڈیا نے اپنا یہ جو ان کا بحری بیڑا ہے INS وکرانت، اس کو بھی ممبئی کا جو ان کا پورٹ ہے جہاں پر وہ لنگر انداز تھا، وہاں سے اس کو موو کر کے بحیرہ عرب میں انہی مشقوں میں شرکت کے لیے روانہ کر دیا ہے۔ تو یہ سگنلنگ ہے جو کہ انڈیا کی طرف سے پاکستان کے لیے آ رہی ہے، اور پاکستان کی طرف سے جو جوابی سگنلز ہیں وہ انڈیا کو بھیجے جا رہے ہیں۔ بھارت کا یہ جو شمال مشرقی حصہ ہے، خاص طور پر آسام اور اس کے ہمسایہ علاقے، جغرافیائی اور ان کی جو وہاں پر چلنے والی شورش ہے وہ بھارت کے لیے ہمیشہ ہی حساس رہی ہے۔ اب اگر بنگلہ دیش کی قیادت اس طرح کا نقشہ جس میں آسام جو ہے وہ بنگلہ دیش کا حصہ دکھایا جائے، تو یہ بھارت کے لیے ایک الرٹ ہے کہ بنگلہ دیش میں بعض حلقے یا خیالات بھارت کے خلاف ایک سرحدی ایجنڈے کو دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان کے عسکری سربراہ کا دورہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جہاں پر ایک جانب پاکستان اور انڈیا، دوسری جانب بھارت اور بنگلہ دیش، یہ جو کشیدگی ہے یہ پائی جا رہی ہے، اور اس کشیدگی کے اندر ہر ایک جو فریق ہے وہ اپنے کارڈز کو بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ اور مکسڈ سگنلز دینے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے YouTube چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے YouTube چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.